चचा के घर अफ्तारी थी और सारे रिश्तेदार आए हुए थे। तो नवीद की बच्चियां वहां चली गईं और फुफ्फो से कहने लगीं कि रात हमारे घर भी आना। वो बोली, फकीरों के घर से हमें भूख के अलावा क्या मिलेगा। इतने में चच्ची ने बाजुओं से पकड़ा और बोली, निकलो। बच्चियां रोती हुई घर आईं तो अम्मा ने बच्चियों को मजीद मारा कि हमारी इज्जत का जनाजा निकलवाने की क्या जरूरत थी। नवीद काम से लौटा, सारी सूरत हाल देखकर बहुत रोया और सुबह इसके दरवाजे पर राशन के ढेर थे, जिसे देखकर इसने ऐलान किया कि सारे गांव की अफ्तारी इसके घर होगी। तो चच्चा फुफियां मजाक उड़ाने शाम को आए तो इनकी आंखें फटी की फटी रह गईं। वो देखो फातिमा, बारबेक्यू का इंतजाम भी है। हाय, आज तो पेट भरकर खाऊंगी। मासूम फातिमा ने सामने लगी हुई बारबेक्यू की अंगीठी को देखा तो खुशी से फौरन जैनब के कान में सरगोशी कर दी। पूरे साल वो चचा के घर होने वाली इस इफ्तारी का इंतजार किया करती थी, क्योंकि यही वो एक मौका था जब इसे पेट भरकर मजेदार खाना मिलता था और ऐसा जायका पूरे साल नसीब नहीं होता था। इनके घर में तो दाल रोटी ही मुश्किल से पूरी हुआ करती थी। कभी दाल पतली बनाकर गुजारा कर लिया जाता और कभी सिर्फ चाय से रोजा खोल लिया जाता। गोश्त तो जैसे इनके नसीब में सिर्फ ईद या किसी रिश्तेदार की दावत पर ही लिखा था। नवीद अपनी बच्चियों को ये सारी सहूलियात देने से कासर था। इसकी 4 बेटियां थीं और सबके कद दिन ब दिन बढ़ते जा रहे थे। इनकी जिम्मेदारियों का एहसास नवीद की कमर को वाकई झुका चुका था। ऐसा नहीं था कि इसे बेटियां नापसंद थीं या वो बेटियों से खपा रहता था। वो तो अपनी हर बेटी पर जान छिड़कता था, मगर इसका जरिया आमदन वहीं का वहीं रुका हुआ था। कई साल गुजर गए, मगर तनख्वाह में जरा सा भी इजाफा ना हुआ। दूसरी तरफ महंगाई थी कि रोज बरोज बढ़ती जा रही थी। आटा, दाल, चावल सब कुछ महंगा होता जा रहा था और नवीद की जेब पहले से ज्यादा खाली महसूस होने लगी थी। नवीद की बीवी तो इससे भी ज्यादा फिक्रमंद रहती थी। इसके दिल पर हर वक्त एक बोझ सा रहता। चार चार बेटियां थीं, इनके जहेज बनाने थे, इनकी शादियां करनी थीं। वो अक्सर रातों को जागती रहती और सोचती कि कहाँ से इतना खर्च पूरा हो पाएगा। पूरा महीना बचत करके बामुश्किल 1500 या 2000 रुपये इकट्ठे हो पाते थे। वही पैसे कभी किसी बीमारी में खर्च हो जाते और कभी किसी जरूरी बिल में। इसके हाथों की लकीरें जैसे फिक्र की शिद्दत से और गहरी होती जा रही थीं। मगर नवीद इसे हर बार तसल्ली देता और कहता, सारा मामला अल्लाह पर छोड़ दो, रिस्क देने वाला वही है। वो हमारी बेटियों का भी कोई ना कोई बंदोबस्त कर देगा। इसके बात सुनकर वो वक्ती तौर पर खामोश हो जाती, मगर दिल की बेचैनी कम ना होती। जैनब और फातिमा चचा के जरा से बुलाने पर ही भागी थोड़ी चली आई थीं। इनके चेहरों पर खुशी साफ छलक रही थी। वो जानती थीं कि आज अफ्तारी पर अच्छा खाना मिलेगा। आकर फौरन अफ्तार के इंतजामात में हाथ बटाने लगीं। कभी प्लेटें लगा देती, कभी गिलास तरतीब से रख देती, कभी समोसों की ट्रे उठाकर मेज पर रख देती। चचा की बीवी और इनके बच्चे एक तरफ आराम से बैठे हुए थे। वो सिर्फ हदायत दे रहे थे, जबकि काम ज्यादातर जैनब और फातिमा कर रही थीं। मगर इन्हें इस पर भी कोई इतराज ना था। इन्हें तो बस इस दावत का हिस्सा बनना था। घर में खासी रौनक थी। सिर्फ वही नहीं, बल्कि सारे रिश्तेदार मधु थे। सेहन में बड़ी बड़ी दस्तरखान बिछाई गई थी। रंग बिरंगे शरबतों के जग सजे हुए थे। फलों की प्लेटें तरतीब से रखी थीं। कबाबों की खुशबू फजा में फैली हुई थी, जो रोजे की शिद्दत को और भी बढ़ा रही थी। हर तरफ हंसी मजाक की आवाजें गूंज रही थीं। अमेरिका से आई हुई फुफ्फो भी वहीं मौजूद थीं। वो कई सालों बाद वापस आई थीं और इनकी पहली दावत यहीं थी। ईद के बाद इन्हें दोबारा अमेरिका वापस जाना था, इसीलिए सब इनके गिर्द जमा थे। कोई इनसे हाल पूछ रहा था और कोई अमेरिका की बातें सुन रहा था। फातिमा और जैनब ने जैसे ही फुफ्फी को देखा तो इनकी खुशी दुबाला हो गई।
काम खत्म करके फौरन इनके पास जा बैठी। दोनों के चेहरे मासूम उम्मीद से रोशन थे। फातिमा ने हिम्मत करके कहा कि फुफ्फी, आप हमारे घर भी जरूर आइएगा, हम भी आपकी इफ्तारी करवाएंगे। इसकी आवाज में खलूस था और दिल में सच्चाई। इसे वाकई ही लगता था कि इनका छोटा सा घर भी मेहमान नवाजी कर सकता है अगर नीयत साफ हो। चची ने जब ये मंजर देखा कि बच्चियां अपनी फुफ्फी से बेतकल्लुफी से बातें कर रही हैं, तो इसके दिल में एक अजब सी चुभन पैदा हुई। इसे डर था कि कहीं फुफ्फी इन बच्चियों से मुतासिर ना हो जाएं। वो फौरन आगे बढ़ी और तंजिया लहजे में बोली कि फकीरों के घर से हमें भूख के अलावा मिलेगा ही क्या? कोई ढंग के कपड़े तो पहनने को तुम्हारे पास है नहीं, पूरे खानदान को इफ्तारियां करवाती फिर रही हो। इसके अल्फाज जहर में भुजे हुए थे। चच्ची की बात सुनकर जैनब और फातिमा की आंखों में आंसू आ गए। इनके चेहरे की सुर्खी मांद पड़ गई। वो एक दूसरे को देखने लगी, जैसे समझ ना पा रही हों कि इनसे क्या गलती हो गई है। उन्होंने तो सिर्फ मोहब्बत से दावत दी थी। इनके दिलों में गुर्बत का एहसास पहले ही था, मगर यूं सबके सामने जलील होना इन्हें अंदर तक तोड़ गया। इसी लम्हे मायरा और निमरा भी कपड़े बदल कर आ गईं। इनके कपड़े सादा थे मगर साफ सुथरे। वो इन्हीं सादा कपड़ों में भी बावकार लग रही थीं। इनकी उम्र शादी की हो चुकी थी, मगर खानदान में इनकी गुर्बत को देखते हुए कोई भी रिश्ता डालने से कुतराता था। हर कोई यही चाहता था कि ऐसे घर में शादी हो जहां से खूब सारा जहेज आए। गरीब के घर में रिश्ता करते हुए वैसे भी सब लोग ही डरते हैं। किसी को इनकी तरबियत नजर ना आती थी, ना इनका अखलाक, ना इनकी तालीम। हालांकि नवीद की बच्चियां पूरे खानदान में सुगड़, सलीकामंद और तमीजदार मशहूर थीं। इनकी कभी कोई बुरी हरकत नहीं देखी गई थी। वो बड़ों का अदब करती और छोटों से प्यार से पेश आती। सब बहनें नहायत ज़हीन और हर साल आला नंबरों से पास होती थीं। इनके उस्ताजा भी इनकी तारीफ करते ना थकते थे, मगर चचा चचियों के बेटे बड़ी मुश्किल से पास होते थे। इसके बावजूद रिश्तों की बात आती तो सबकी नजरें दौलत और जहेज पर जाकर ठहरती। नवीद की बेटियां खूबसूरत भी बहुत थीं। इनके चेहरों पर मासूमियत और आंखों में शर्मो हया थी, मगर गुर्बत ने जैसे इनकी सारी खूबियों पर पर्दा डाल दिया था। सादा कपड़े इनकी खूबसूरती को छुपा देते और खाली हाथ होना इनकी इज्जत को कम कर देता। लोग इनकी तालीम और किरदार की बजाय इनके घर की टूटी दीवारों को देखते थे। इनकी माँ की सादा चूड़ियों को देखते थे और अंदाजा लगा लेते थे कि यहाँ से कुछ हासिल नहीं होगा। चच्ची जान, आप ऐसा क्यों कह रही हैं? हमारे बाबा हमें हर चीज लाकर देते हैं। फूफी को अपने हक में करने की कोशिश पर जब चच्ची ने फातिमा और जैनब को भूख और फकीरी का ताना दिया, तो दोनों के दिल पर जैसे किसी ने छुरी फेर दी। फातिमा से बर्दाश्त ना हुआ तो वो बोल पड़ी। इसकी आवाज में कपकपाहट थी, मगर लहजा अपने बाप की मोहब्बत से भरा हुआ था। इसे अपने बाबा की मेहनत याद थी, जो दिन रात पसीना बहाकर घर चलाते थे। वो कैसे सुन लेती कि इसके बाप को सबके सामने हकीर समझा जाए। चच्ची ने जब ये देखा कि बच्ची गुर्बत के बावजूद अपने बाप की बुराई नहीं कर रही, बल्कि इसका दफा कर रही है, तो इसे और गुस्सा आ गया। इसके चेहरे पर नागवारी फैल गई। वो तेजी से आगे बढ़ी और एक जोरदार थप्पड़ फातिमा के मुंह पर दे मारा। फातिमा लड़खड़ा कर पीछे हुई। इसकी आंखों से आंसू बह निकले। चच्ची चीख कर बोली, मेरे आगे जुबान चलाती हो? अपनी औकात में रखो, ये तुम्हारे बाप का घर नहीं है। इसी लम्हे निमरा और मायरा, जो भी अभी अंदर दाखिल हुई थीं, ये मंजर देखकर साकत रह गईं। चंद लम्हों के लिए इन्हें यकीन ही ना आया कि इनकी छोटी बहन को सबके सामने मारा जा रहा है। वो फौरन आगे बढ़ी। मायरा ने कांपती आवाज में कहा, क्या बात है चच्ची जान, फातिमा से कोई गलती हो गई है तो मैं आपसे माफी मांगती हूँ। बच्ची है, ना समझ है, आप बुरा ना माने। इसका लहजा नरम था और आंखों में इल्तिजा थी, मगर चच्ची को तो ये बात खटक रही थी कि जैनब और फातिमा फुफ्फी के पास जाकर बैठ गई थीं।
اسے ڈر تھا کہ کہیں ان کی سادگی اور تمیز پھوپھی کو متاثر نہ کرتے۔ اس نے بنا کوئی لحاظ کیے زینب اور فاطمہ دونوں کا ہاتھ پکڑا اور انہیں زور زور سے گھسیٹتے ہوئے دروازے کی طرف لے گئی۔ راستے میں وہ انہیں دھکے دیتی رہی۔ اس کے الفاظ کانوں میں زہر گھول رہے تھے۔ اس نے دونوں کو دروازے سے باہر نکال کر دھکا دیا، ساتھ ہی غصے میں ان پر ہاتھ بھی اٹھاتی رہی۔ مائرہ اور نمرہ اپنی بہنوں کو بچانے کی کوشش کرتی رہیں، مگر کوئی ان کی مدد کو نہ آیا۔ صحن میں بیٹھے رشتے دار خاموشی سے تماشا دیکھتے رہے۔ کسی نے یہ نہ کہا کہ چھوڑ دو، بچیاں ہیں۔ بچیاں روتی ہوئی گھر آ گئیں۔ ان کے چہرے سرخ تھے۔ فاطمہ کے گال پر تھپڑ کا نشان صاف نظر آ رہا تھا۔ زینب کے ہاتھ پر خراش آ گئی تھی۔ دروازہ کھولتے ہی ماں نے انہیں اس حال میں دیکھا تو گھبرا کر ان کے پاس دوڑی۔ اس کا دل ڈوب گیا۔ اس نے فوراً پوچھا، کیا بات ہے؟ کیوں ایسے رو رہی ہو؟ کیا ہوا ہے؟ نمرہ اور مائرہ نے ہچکیاں لیتے ہوئے ساری کہانی سنا دی۔ ہر لفظ کے ساتھ ماں کا چہرہ بدلتا گیا۔ آنکھوں میں غصہ اور بے بسی اکٹھی ہونے لگی، مگر بجائے اس کے کہ وہ اپنی بچیوں کو گلے لگا کر حوصلہ دیتی، وہ بھی آپے سے باہر ہو گئی۔ غربت اور بار بار کی تذلیل نے اس کے صبر کو پہلے ہی کمزور کر دیا تھا۔ اس نے بچیوں کو پکڑ کر ڈانٹنا شروع کر دیا۔ کہنے لگی، میں تم سے کہتی رہتی ہوں کہ وہاں مت جایا کرو۔ وہ افطاری ہمارے لیے نہیں ہوتی۔ وہ ہمیں بلاتے ہیں تو صرف اپنی بڑائی جتانے کے لیے۔ وہ ہماری تذلیل اور تحقیر کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے، مگر تم لوگ مانتے ہی نہیں ہو۔ نوید کی بیوی جب مارنے پر آئی تو وہ مارتی ہی چلی گئی۔ اس کے ہاتھ شاید اتنے سخت نہ تھے جتنے اس کے الفاظ۔ وہ ایسی باتیں کہہ رہی تھی جس سے بچیوں کو شدید شرمندگی ہو رہی تھی۔ فاطمہ سسک سسک کر کہنے لگی، امی، ہم نے کچھ غلط نہیں کیا تھا۔ ہم نے تو صرف پھوپھی کو گھر آنے کا کہا تھا۔ زینب نے بھی معافی مانگی۔ نمرہ اور مائرہ نے بھی سر جھکا لیا۔ سب کہنے لگیں، ہم آئندہ کبھی چچا کے گھر نہیں جائیں گے، آپ ناراض نہ ہوں۔ بچیوں کے معصوم چہروں پر پھیلی ہوئی مایوسی دیکھ کر ماں کا دل پگھل گیا۔ اس کے اپنے آنسو نکل آئے۔ اس نے فوراً سب کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ کہنے لگی، میں تمہاری دشمن نہیں ہوں، میں تمہیں بچانا چاہتی ہوں۔ یہی ہماری دنیا ہے اور تمہارے خاندان کی دنیا سے ہم مختلف ہیں۔ وہ بڑے لوگ ہیں، ہم ان کی برابری نہیں کر سکتے۔ میں اسی لیے سمجھاتی رہتی ہوں اور تم مجھے ہی دشمن سمجھنے لگتی ہو۔ اس کی آواز میں ٹوٹا ہوا غرور اور مجبوری صاف چھلک رہی تھی۔ بچیوں نے ماں سے معافی مانگی اور پکا وعدہ کر لیا کہ آئندہ ایسا کچھ نہیں کریں گی جس سے ماں باپ کو دکھ ہو۔ گھر میں ایک عجیب سی خاموشی پھیل گئی۔ باہر سے اذان کی آواز آئی تو سب نے سادہ سی افطاری کی تیاری کی۔ اس دن بچیوں نے سادہ سی روٹی اور نمک مرچ کے ساتھ روزہ افطار کیا۔ نہ کوئی شربت تھا، نہ کوئی پھل، نہ کباب، مگر سب خاموشی سے بیٹھے رہے۔ کسی نے شکایت نہ کی۔ افطار کے بعد سب اپنے اپنے بستروں پر لیٹ گئیں، مگر نیند کسی کی آنکھوں میں نہ تھی۔ انہیں بار بار وہ منظر یاد آ رہا تھا جب سب کے سامنے انہیں دھکے دے کر نکالا گیا۔ پورے خاندان نے دیکھا تھا کہ چچی نے بچیوں کو مار کر گھر سے نکالا، مگر کوئی بھی انہیں پوچھنے نہ آیا، کسی نے دلجوئی نہ کی۔ حتیٰ کہ چچا نے بھی اتنا نہ کیا کہ تھوڑا سا افطار کا سامان ہی بھجوا دیتے۔ اتنی بڑی دعوت تھی، مگر جو اصل حقدار تھے وہی محروم رہ گئے۔ شام کو جب نوید کام سے لوٹا تو اس کی بیوی خاموش بیٹھی تھی۔ اس نے نوید کو ساری بات بتا دی، ہر واقعہ تفصیل سے سنایا۔ یہ سب سن کر نوید کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ دیوار کے ساتھ بیٹھ گیا اور رونے لگا۔ کہنے لگا، میں نے اپنی بچیوں کو کبھی اونچی آواز میں ڈانٹا تک نہیں۔ انہوں نے کبھی مجھے شکایت کا موقع نہیں دیا۔ پھر انہوں نے کیسے میری بچیوں پر ہاتھ اٹھایا؟ انہوں نے بہت بڑا ظلم کیا ہے۔ اسے اس بات کا شدید صدمہ تھا کہ سارے خاندان نے اس کے بچوں کو پٹتے دیکھا، مگر کسی نے بچانے کی کوشش نہ کی۔ اسے یوں لگا جیسے وہ اس خاندان میں صرف نام کا رشتہ دار ہے۔ عزت اور ہمدردی کسی کو نصیب نہ ہوئی۔ کچھ دیر رونے کے بعد اس نے خود کو سنبھالا، بیوی کو تسلی دی اور کہا،
آج کے بعد ہم کسی کی دعوت پر نہیں جائیں گے اور نہ ہی کسی کو اپنے گھر بلائیں گے۔ جب کوئی ہم سے تعلق رکھنا ہی نہیں چاہتا تو ہم بھی زبردستی نہیں کریں گے۔ ایسے تذلیل برداشت کرنے سے بہتر ہے کہ انسان اس جگہ جانا ہی چھوڑ دے۔ رات بہت بھاری تھی۔ نوید کے گھر میں خاموشی ایسے پھیلی ہوئی تھی جیسے دیواریں بھی رو رہی ہوں۔ چاروں بچیاں ایک ہی بستر پر سمٹی ہوئی تھیں۔ فاطمہ نیند میں بھی سسک رہی تھی۔ اس کے گال پر تھپڑ کا ہلکا سا نشان اب بھی موجود تھا۔ زینب بار بار کروٹ بدلتی اور آنکھیں پونچھ لیتی۔ نمرہ اور مائرہ چھت کو گھورتی رہیں، جیسے سوچ رہی ہوں کیا واقعی ہی غربت اتنا بڑا جرم ہے۔ فجر کے بعد جب نوید نے دروازہ کھولا اور راشن کے ڈھیر دیکھے تو وہ دیر تک ساکت کھڑا رہا۔ آٹے کے تھیلے، چاول کی بوریاں، گھی کے کارٹن، گوشت کے بڑے بڑے تھیلے، پھلوں کی ٹوکریاں، ساتھ ایک لفافہ رکھا تھا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے لفافہ کھولا تو اندر ایک خط تھا۔ بھائی نوید، کل جو کچھ ہوا وہ میں برداشت نہیں کر سکی۔ تم میری جان ہو، تمہاری بیٹیاں میری بیٹیاں ہیں۔ اگر کسی نے ان کی دل آزاری کی ہے تو اس کا ازالہ بھی میں ہی کروں گی۔ آج افطاری تمہارے گھر ہوگی، یہ میرا حکم سمجھو۔ اور کسی کو یہ مت بتانا کہ راشن کس نے بھیجا ہے، تمہاری بہن۔ نوید کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس کی بیوی نے خط پڑھا تو وہ بھی رو پڑی۔ اسے یاد آیا کہ واقعی ہی پھپھی ہمیشہ اپنے سب سے چھوٹے بھائی نوید سے بے حد محبت کرتی تھی۔ بچپن میں اسے اپنی گود میں کھلاتی تھیں۔ اس کی شادی پر سب سے زیادہ خوش وہی ہوئی تھی۔ شاید امریکہ میں رہتے ہوئے بھی دل کا ایک حصہ اسی گاؤں میں رہ گیا۔ دوپہر تک پورے گاؤں میں خبر پھیل گئی کہ آج افطاری نوید کے گھر ہوگی، مگر اس بار تیاری کے پیچھے ایک مضبوط ہاتھ تھا۔ پھوپھی خود دوپہر کو چپکے سے آ گئیں۔ سادہ سا لباس پہنا ہوا تھا مگر چہرہ پر عزم تھا۔ انہوں نے نوید کو گلے لگایا۔ دونوں بہن بھائی دیر تک روتے رہے۔ انہوں نے بچیوں کو سینے سے لگایا اور فاطمہ کے گال کو چوم کر کہا، میری بیٹی پر کسی کو ہاتھ اٹھانے کا حق نہیں۔ تیاری شروع ہوئی تو پھوپھی خود نگرانی کرنے لگیں۔ بڑی دیگیں منگوائی گئیں، بہترین چاول اور اعلیٰ گوشت نکالا کیا، شربت کے ڈرم بھرے گئے، میٹھا بھی تیار ہونے لگا۔ گاؤں کی عورتوں مدد کو آ گئیں۔ شام تک نوید کا چھوٹا سا صحن ایک بڑے اہتمام میں بدل چکا تھا۔ افطار سے کچھ دیر پہلے سارے رشتے دار بھی پہنچ گئے۔ چچا اور چچی بھی آئے۔ شاید دل میں یہ خیال تھا کہ دیکھیں آخر تماشا کیا ہے، مگر جیسے ہی انہوں نے دسترخوانوں کی لمبی قطاریں اور خوشبو سے مہکتا کھانا دیکھا تو حیران رہ گئے۔ اذان ہوئی تو سب نے روزہ افطار کیا۔ کھانا پیش ہوا تو ہر طرف تعریف ہونے لگی۔ کھانے کے بعد پھپھی کھڑی ہوئیں۔ ان کا لہجہ نرم تھا مگر الفاظ میں وزن تھا۔ انہوں نے کہا، کل میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ میری بھتیجیوں کے ساتھ کیا ہوا۔ مجھے افسوس ہے کہ اس خاندان میں اتنے لوگ موجود تھے مگر کسی نے آواز نہ اٹھائی۔ غربت کوئی عیب نہیں، عیب دل کی تنگی ہے۔ اگر میرے بھائی کی بیٹیاں سادہ کپڑے پہنتی ہیں تو اس میں ان کی عزت کم نہیں ہوتی۔ پورا صحن خاموش ہو گیا۔ چچی کا سر جھک گیا۔ چچا کی نظریں زمین پر تھیں۔ پھوپھی نے آگے کہا، آج کی افطاری میں نے رکھی ہے، اسی لیے نہیں کہ میرے بھائی محتاج ہیں، بلکہ اس لیے کہ میں انہیں بتانا چاہتی ہوں کہ وہ اکیلے نہیں، اور آئندہ اگر کسی نے ان بچیوں کی دل آزاری کی تو مجھ سے معاملہ کرے گا۔ نوید یہ سب سن کر اندر سے ٹوٹ بھی رہا تھا اور مضبوط بھی ہو رہا تھا۔ اس نے سب کے سامنے صرف اتنا کہا، میں کسی سے بدلہ نہیں چاہتا، بس اتنا چاہتا ہوں کہ میری بیٹیوں کو عزت دی جائے۔ اس کے بعد وہ خاموش ہو گیا اور گویا اس نے دل ہی دل میں فیصلہ کر لیا کہ وہ کسی پر انحصار نہیں کرے گا۔ چند دن بعد پھوپھی دوبارہ آئیں۔ انہوں نے نوید کو الگ لے جا کر کہا، میں بچوں کی تعلیم کا پورا خرچ اٹھاؤں گی۔ فاطمہ اور زینب کو میڈیکل کالج میں پڑھنا ہے تو وہ بھی پڑھیں گی۔ نمرہ اور مائرہ کی بھی اعلیٰ تعلیم ہوگی۔ نوید نے فوراً انکار کر دیا۔ اس نے کہا، میں کسی پر بوجھ نہیں بننا چاہتا۔ پھوپھی نے مسکرا کر کہا، یہ صدقہ نہیں، یہ قرض ہے۔ جب تمہارا کاروبار چل پڑے گا تو ایک ایک روپیہ واپس کر دینا۔ انہوں نے نوید کو کاروبار شروع کرنے کے لیے بھی رقم دی۔ نوید نے بہت انکار کیا مگر بہن کے اصرار اور اس کے خلوص کے آگے جھک گیا۔ اس نے وعدہ کیا کہ جیسے ہی حالات بہتر ہوں گے وہ سب پیسے واپس کر دے گا۔
वक्त बदलने लगा। नवीद ने छोटा सा कारोबार शुरू किया। मेहनत इसकी आदत थी, जहानत इसकी पहचान। देखते ही देखते इसका काम चल निकला। गांव से शहर तक इसकी पहचान बन गई। चंद सालों में इसकी हालत इतनी संभल गई कि वो अपना तमाम कर्ज चुका सके। मगर फुप्पी ने रकम वापस लेने से इनकार कर दिया और कहा ये बच्चियों की दुआओं की बरकत है। फातिमा और जैनब ने मेडिकल कॉलेज में दाखिला ले लिया। वो सफेद कोट पहनकर जब पहली बार घर आई तो माँ की आंखों से खुशी के आंसू बहने लगे। निमरा और मायरा भी आला तालीम हासिल कर चुकी थीं। इनकी तरबियत और तालीम ने सबको मुतासिर किया। कुछ ही अरसे बाद फुफ्फी ने अपने बेटे के लिए मायरा का रिश्ता मांग लिया। इस बार किसी को जहेज की फिक्र न थी, सिर्फ किरदार और तालीम देखी गई। निमरा का रिश्ता भी एक नहायत मोजिज और पढ़े लिखे घराने में तय हो गया। शादियों में पूरा गांव शरीक हुआ। वही रिश्तेदार जो कभी तंज करते थे आज तारीफे करते न थकते। चंद सालों में नवीद गांव के खुशहाल तरीन लोगों में शुमार होने लगा। मगर इसके दिल में आजिज़ी वैसी ही रही। इसने कभी किसी को ताना न दिया। चच्ची अक्सर नजरें चुरा लेती, मगर नवीद की बेटियां हमेशा अदब से पेश आती। एक शाम जब सब इकट्ठे बैठे थे तो नवीद ने आसमान की तरफ देखकर कहा, या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने हमें मुताजी से निकाल कर इज्जत दी। इसकी बेटियां इसके गिर्द बैठी थीं। इनके चेहरों पर एतमाद था, माँ के चेहरे पर सुकून था। फूफी पास बैठी मुस्कुरा रही थी। वो घर जो कभी सादा सी इफ्तारी पर इक्तफा करता था आज खुशहाली से भरा था। मगर सब जानते थे कि असल दौलत देखो या पैसों में नहीं, असल दौलत इज्जत, सब्र और रिश्तों की सच्चाई में थी। और इस बार अंजाम वाकई ही खुशियों से भरा था। तो नाजरीन, कैसी लगी आज की कहानी? कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दें।